अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अब से कुछ घंटे कबल हमने बात की थी जियो न्यूज़ की एक एनालिस्ट हैं जी रीमा उमर साहिबा, जिन्होंने ट्विटर पर ये दूसरी मर्तबा बाय द वे उन्होंने ये बात की है। इससे पहले भी वो चंद हफ्ते कबल ये बात कर चुकी हैं, जिसको लोगों ने हल्का फुल्का मजाक उड़ाकर नज़रअंदाज कर दिया था। लेकिन इस बार उन्होंने एक चाइनीज़ ऑथर डॉक्टर एंग का रेफरेंस देते हुए करप्शन का इनडायरेक्टली दिफा करने की कोशिश की, जो कि वो तो कहती हैं कि मैं करप्शन का दिफा नहीं कर रही, मैं तो ये बता रही हूँ कि पाकिस्तान में जिसको करप्शन कहा जाता है, इमरान खान जिसको करप्शन कहते हैं, चाइना और जो दीगर डेवलप्ड ममालिक हैं वहाँ पर ये आम प्रैक्टिस है, रूटीन प्रैक्टिस है, वहाँ पर ऐसी चीज़ों को करप्शन के ज़ुमरे में नहीं लाया जाता। सो डॉक्टर एंग, जो कि चाइनीज़ ऑथर जिनका जिक्र किया था रीमा ने अपनी ट्वीट में, उन्होंने जब देखा कि मेरी किताब का हवाला देकर ये गलत बात कर रही हैं, तो उन्होंने वहीं पर इनका भांडा फोड़ दिया। और वो सारी स्टोरी मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में मैं तफसील से बता चुकी हूँ, तो जिन लोगों ने उसको मिस कर दिया है वो देख सकते हैं कि कैसे डॉक्टर एंग ने इनका भांडा फोड़ा और कैसे उनको कहा कि आप मेरा नाम लेकर और मेरी किताब का हवाला देकर गलत बात मत करें। मैंने कहीं पर भी ये जो एक्सेस मनी फ्यूल्ड ग्रोथ की आप जो बात कर रही हैं, मेरा लिखा हुआ कॉन्सेप्ट आप मिस इंटरप्रेट कर रही हैं, ये गलत है। जिस पर डॉन न्यूज के खुर्रम हुसैन साहब मैदान में कूद पड़े और उन्होंने उस बेचारी ऑथर को आप बता रहे हैं, उस मुसन्निफा को आप बता रहे हैं कि आप गलत बात कर रही हैं, हमें बेहतर पता है कि आपने क्या लिखा है। सो काफी मजेदार आज का एपिसोड था। उसी से लिंक्ड है जी आज का हमारा जो अभी की डिस्कशन है। गरीदा फारूकी साहिबा किसी तारुफ की मोहताज नहीं, पाकिस्तान की माया नाज सहाफ़ी भी हैं। रिपोर्टिंग से इन्होंने करियर शुरू किया, अभी मेन स्ट्रीम मीडिया पर प्राइम टाइम पर प्रोग्राम करती हैं न्यूज़ वन पर। उन्होंने आज एक ट्वीट की, मैं पहले ज़रा आपको उनकी ट्वीट के अल्फाज पढ़ के सुनाती हूँ और फिर हम बात करते हैं इस पर कि ये बहुत से अब ये जो एंटी तालिबान जो सेगमेंट पाकिस्तान में पाया जाता है, वो बहुत ज़्यादा गैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए कबल अज वक्त ऐसी बातें कर रहा है कि जो कल को पाकिस्तान की रियासत के लिए, पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के लिए थोड़ी सी नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। गरीदा फारूकी साहिबा फरमाती हैं कि माशाल्लाह अफगान तालिबान वांट टू बी पार्टनर्स इन सीपैक, यानी तंज करते हुए कहती हैं कि माशाल्लाह अफगान तालिबान अब सीपैक का हिस्सा बनना चाहते हैं। क्वाइट होपफुली neither Pakistan nor China will even consider such a strategic blunder। वो कहती हैं जी कि मुझे उम्मीद है, कवी उम्मीद है कि ना पाकिस्तान और ना ही चाइना इस किस्म का स्ट्रेटेजिक ब्लंडर करेगा। मेरा अब यहाँ पर गरीदा फारूकी साहिबा और वो तमाम लोग जो अभी से शोर मचा रहे हैं कि सी पैक पर अफगान तालिबान की हुकूमत को नहीं शामिल करना चाहिए, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि जिस वक्त अब ब्लंडर्स की बात हो रही है तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेटेजिक ब्लंडर होगा या नहीं ये तो वक्त साबित करेगा, आने वाला वक्त साबित करेगा कि ये दुरुस्त फैसला है उनको शामिल करना सीपैक में या नहीं। लेकिन पहले जरा उन ब्लंडर्स की बात कर ली जाए जिन पर आप लोग आज तक खामोश रहे, आपकी जुर्रत नहीं थी आज तक कि आप उस पर बात करते। मसलन अशरफ गनी, जिस बेशर्मी से अशरफ गनी ने टीटीपी के उन दरिंदों को जो कि एपीएस पेशावर जैसा सानहे के जो जिम्मेदार थे, जिन्होंने जिम्मेदारी कबूल की और कमाल बेशर्मी से वो माने कि हमने पाकिस्तान के मासूम बच्चों को किस बेदर्दी से शहीद किया, उनको छुपने का ठिकाना, उनको पनाह किसने दी? अशरफ गनी ने। लेकिन उस वक्त नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और हराम है कि मियाँ साहब के मुंह से कभी कोई बात निकल जाए कि इन दरिंदों को हमें वापस दें, ये हमारी जेलों को मतलूब है, ये हमारे कानूनी इदारों को मतलूब है, ये हमारे मुल्क में दहशतगर्दी करके भागे हुए, आप कौन होते हैं इनको पनाह देने वाले? लेकिन नहीं। सो दिलचस्प बात यह है कि अफगान तालिबान जिनके खिलाफ इतना खुल कर बहुत से लोग बात करते हैं, जिनसे हो सकता है कि मुझे भी कुछ इख्तलाफात हों, कुछ बातों पर इत्तफाक हो, आपको भी हो सकता है उनकी कुछ बातें नापसंद हो, कुछ बातें पसंद हो, लेकिन टीटीपी जो कि एक बिल्कुल अलग एक सेगमेंट है, उसका कोई ताल्लुक नहीं, एक अलग एंटिटी है जिसको अफगान तालिबान भी डिसोन करते हैं कि हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, उस टीटीपी के वो दरिंदे जो कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी करके गए, और मतलब चले मेरी या मुझसे बड़ी उम्र के लोग या आप कहें कि किसी पर भी हमला नहीं होना चाहिए, लेकिन चलो आपने कोई बुजुर्गों पे किया हो, जवानों पे किया हो, वो बात भी समझ आती है। आपने उन मासूम बच्चों को बेदर्दी से शहीद कर दिया, आपको शर्म नहीं आई?
اور ایسے درندوں کو اشرف غنی پناہ دیتے رہے، لیکن اس پر نواز شریف صاحب کا چپ رہنا غریدہ فاروقی اینڈ کمپنی کو کبھی بھی بلنڈر نہیں لگا۔ اب آتے ہیں اس بات پر کہ سی پیک پہ اگر افغان طالبان کی ظاہر حکومت آ رہی ہے، اٹس رائٹنگ آن دا وال، تو ان کو شامل کرنے سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا اور نہ کرنے سے کیا نقصان ہو سکتا ہے۔ دیکھیں، ہمارا نیکسٹ ڈور نیبر ہے افغانستان، اور ظاہر ہے کہ اگر چائنا خود ہی چاہے کہ افغانستان کو بھی شامل کیا جائے تو پاکستان کو کیا ضرورت ہے برا بننے کی، کہہ کے کہ ہم آپ کو شامل نہیں کریں گے۔ پاکستان تو ویسے ہی ماشاءاللہ بڑے ویلکمنگ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ چل رہا ہے آگے۔ ISI کے چیف ہمارے جب گئے ہیں افغانستان میں تو جتنا ان کو وارم ویلکم ملا، حکمت یار گلبدین سے وہ وہاں پر ملے، وہاں پر جس طرح سے ان کی پریزنس کو انڈیا نے بہت زیادہ رونا دھونا اس پر مچایا، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات دہائیوں کے بعد اب ایک پازیٹیو موڑ کی طرف موڑ رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ تو ایسے میں اگر ان کے ہمارے ساتھ مشترکہ اکنامک انٹرسٹ ہوں گے، معاشی طور پر وہ ہمارے ساتھ بندھے ہوئے ہوں گے، تو ظاہر ہے کہ دہشت گردی میں بھی کمی آئے گی انشاءاللہ، جو کہ کہنے کو تو ابھی بھی کہتے ہیں کہ ہم پوری ہیلپ کریں گے آپ کی، پورا ہم انشور کریں گے کہ انشاءاللہ TTP دوبارہ سر نہ اٹھائے۔ پاکستان بھی ظاہر ہے کہ ان کو اپنی سپورٹ طریقے سے ایکسٹینڈ کرنے کی وہ بات کرتا ہے انڈائریکٹلی، جو ہم تک ذرائع سے بات پہنچی ہے کہ داعش ہو، القاعدہ ہو، جو دیگر شرپسند عناصر ہیں، وہاں پر ان کو کنٹین کرنے میں ظاہر ہے پاکستان بھی سپورٹ کرے گا افغانستان کو انشاءاللہ، کہ آپ کس طرح سے ہمارا جو سیکیورٹی میکنزم تھا، جس طرح سے ہم نے دہشت گردی پر قابو پایا، آپ کس طرح سے اس پر قابو پا سکتے ہیں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں۔ ہوتا کیا رہا، جو ہمارے افغانستان میں لوگ موجود تھے، رپورٹرز موجود تھے، صحافی حضرات پاکستان سے گئے، وہ بتاتے ہیں کہ جی سب سے بڑا اب چیلنج افغان طالبان کے لیے اس وقت یہ ہے کہ ان کا نام لگتا تھا اور قتل و غارت گری کر رہے تھے رو کے لوگ، قتل و غارت گری کر رہے تھے ان کے کور ایجنٹس، جن کو اب اللہ کا شکر ہے کہ وہ ایکسپوز ہونا شروع ہوئے، وہ بھاگ رہے ہیں، اور اس وقت مطلب امریکہ کی اور بھارت دونوں کی جان پہ بنی ہوئی ہے کہ جن لوگوں کو ہم استعمال کرتے رہے افغانستان میں دہشت گردی کے لیے اور نام طالبان کا لگاتے رہے ہم، زیادہ تر ہو سکتا ہے طالبان کے بھی مسائل ہوں گے، لیکن زیادہ تر جو گڑبڑ ہمارے پاکستانی رپورٹرز جو وہاں پر گئے جو بتاتے ہیں کہ اس وقت ان کی سب سے بڑی ٹینشن یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ ان اٹینڈڈ رہ نہ جائے، کوئی بھی ہمارا شرپسند ایلیمنٹ جو ہے یہاں پر نہ رہ جائے کہ جس کو بعد میں یہ ختم کر دیں۔ تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بھگا لیں، ہر طریقے سے ان کی ایویکیویشن ہو سکے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا یہ ساری ان کی گفتگو سن کے کہ جو ابھی سے ایک نیگیٹو میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں، جب آپ مین سٹریم میڈیا پر آتے ہیں تو آپ کی ایک بات کاؤنٹ کرتی ہے، آپ کی باتوں کی وجہ سے پرسیپشن بنتا ہے، آپ اوپینین میکر بن جاتے ہیں، آپ کی باتوں کی وجہ سے اب تو ٹویٹر تو دیکھیں پوری دنیا پڑھتی ہے نا، پورے گلوبل لیول پر ایک پرسیپشن جاتی ہے ایک ملک کی، اس کے صحافیوں کی، اس کے لیڈرز کی، پولیٹیکل لیڈرشپ کی۔ یہ آپ اگر کوئی بونگیاں مارتے ہیں تو وہ صرف آپ کے ملک تک محدود نہیں رہتی، وہ پوری دنیا میں جاتی ہیں۔ خدا را ایسے ٹاپکس پر مت آپ ابھی اتنی ایسی سٹیٹمنٹس دیں کہ جی یہ بلنڈر ہوگا، اسٹریٹجک بلنڈر ہوگا، ہم طالبان کی حکومت کو کیوں شامل کریں۔ ابھی حوصلہ کریں، پہلے پاکستان کی ریاست کو کوئی فیصلہ کرنے دیں اور اس کے بعد اس پہ بات کریں، اور اگر ہم شامل کرتے بھی ہیں تو کیا تکلیف ہے؟ ان کے پاس جتنے مہنگے ترین، جتنے جدید ٹیکنالوجی پر مبنی جو آلات ہیں، مشینری ہے، ٹینکس ہیں، جو کچھ ان کے پاس آ چکا ہے، تو ظاہر ہے کہ انڈیا کو صاف نظر آ رہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کل کو اگر کولیبریٹ کر لیتے ہیں انشاءاللہ تو اس لیول کا مہنگا ترین جدید ترین ٹیکنالوجی والا مہنگا ترین اسلحہ اور دفاعی سامان افغانستان کے پاس آ چکا ہے، جو امریکہ جلدی میں امریکی فوج، نیٹو فورسز چھوڑ کے بھاگی ہیں، کہ جو پاکستان کو اگر مل جاتی ہیں انشاءاللہ تو بھارت کی راتوں کی نیند ابھی سے یہ سوچ کر حرام ہو گئی ہے۔ تھوڑا سا ہمیں آگے چل کے سوچنا ہے کہ ہم کہاں کیسے انشاءاللہ ہمیں میوچول فائدے ہوں گے۔ اپنے سیکیورٹی اپریٹس کو بھی ہم نے مضبوط کرنا ہے انشاءاللہ، اپنے سیکیورٹی سیٹ اپ کو بھی ہم نے مضبوط کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ کچھ گیو اینڈ ٹیک تو ہوتا ہے۔ تو اگر سی پیک میں وہ آتے ہیں تو اور اچھی بات ہے، ان کے معاشی انٹرسٹ ہمارے ساتھ لنک ہو جائیں گے جس وقت، تو وہ بھی انشور کریں گے کہ بھئی اس سرزمین پر، اس خطے میں ہم نے امن انشور کرنا ہے انشاءاللہ۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ، اور ان سے میری یہی گزارش اور امید ہے کہ فی الحال اس طرح کی بونگیاں نہ ماریں، غلط امپریشن جاتا ہے پاکستان کا۔ پاکستان زندہ باد۔